बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 फरवरी 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की रमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में रमज़ान के इस्तकबाल की तैयारियां, शाहराहों और अहम मकामात पर चरागाह। सऊदी अरब में रमज़ान के इस्तकबाल की तैयारियां जारी हैं। मक्का मुकर्रमा में रमज़ान के मुक़द्दस महीने के इस्तकबाल के लिए शाहराहों और अहम मकामात पर चरागाह किया गया। मज़ार में माह शबान के आखिरी जुमे में भी 15 लाख से ज़ायद जो ज़ायरीन हैं उन्होंने शिरकत की थी। पाकिस्तान ने सऊदी हुकूमत को कराची पोर्ट से हैदराबाद M10 मोटरवे की तामीर पर सरमायाकारी की पेशकश कर दी। पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर बराए मवासलात ने इस्तांबुल में जारी OIC कॉन्फ्रेंस के मौके पर सऊदी वज़ीर ट्रांसपोर्ट लॉजिस्टिक्स सालेह बिन नासिर अल जासिर से मुलाकात की। इस मौके पर मुनक्कद इजलास में दोनों मुल्कों के दरमियान ट्रांसपोर्ट, मैरीटाइम और इलाकाई राब्तों के शोबों में ताउन बढ़ाने पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने सऊदी हुकूमत को कराची पोर्ट से हैदराबाद तक M10 मोटरवे की तामीर और नए अलाइनमेंट मनसूबे पर सरमायाकारी की बाकायदा पेशकश की। उन्होंने कहा, पाकिस्तान ट्रांसपोर्ट के शोबे की जदीदकारी के लिए सऊदी अरब के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत काम करने का ख्वाहिशमंद है। अब्दुल अलीम खान का कहना था कि पाकिस्तान और सऊदी अरब गहरे बरादराना और मजहबी ताल्लुकात से जुड़ा हुआ है। दोनों मुल्क यकसा मजबूत इक्तसादी और तजारती रुझानात के हामिल हैं। सऊदी अरब में इन दिनों विजिट वीज़ा के हवाले से काफ़ी प्रॉब्लम्स चल रही हैं। सऊदी हुकूमत की जानिब से विजिट वीज़े पर ओवर स्टे करने वालों को 50,000 रियाल तक के जुर्माने और कैद का इंतबाह। सऊदी पब्लिक सिक्योरिटी ने विजिट वीज़े की मियाद ख़त्म होने पर विजिटर के ओवर स्टे की इतला ना देने पर 50,000 रियाल तक जुर्माने और 6 माह तक की कैद की सज़ा का इंतबाह दिया है। पब्लिक सिक्योरिटी के ट्विटर अकाउंट पर पोस्ट में शहरियों और रहायशियों पर जोर दिया कि वो अपनी मुद्दत से ज़्यादा काम करने वाले विजिटर वीज़ा होल्डर के बारे में इत्तलात दें। और बयान में कहा गया है कि इस खिलाफ वर्जी पर सख्त कानूनी सज़ाओं का सामना करना पड़ सकता है। अगर खिलाफ वर्जी करने वाला सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की हुआ और वो विजिटर के ओवर स्टे की रिपोर्ट ना करें तो उसे सऊदी अरब से डिपोर्ट भी किया जा सकता है। इसके अलावा सऊदी जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट के हालिया दादोशुमार के मुताबिक इंतजामी कमेटियों के जरिए एक माह के दौरान उसमें इकामा, मुलाजमत और सख्ती अमन कानून के खिलाफ वर्जी पर जुर्माने और फैसले भी जारी किए गए हैं। सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ मुकर्रर कार्रवाई की गई है। खिलाफ वर्जियों पर कैद, जुर्माने और डिपोर्ट की सजाएं शामिल हैं। मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों पर जोर दिया गया कि वो इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कानून की खिलाफ वर्जियाँ करने वालों को ट्रांसपोर्ट, रोज़गार, रहायश, पनाह किसी किस्म भी जो किस्म के ताउन या पर्दा पोशी से गुरेज करें। सऊदी अरब में विजिट वीज़ा पर अबशर के जरिए जो एक्सटेंशन है उस पर फ़िलहाल पाबंदी हो चुकी है और उसमें विजिट वीज़ा एक्सटेंड करने पर आपको जवाज़ात से रजू करने का वो कहा जाता है। अभी विजिट वीज़ा पहले आप जानते हैं कि 3 माह का किया गया 1 साल से, और उसके बाद सिंगल एंट्री किया गया और उसको 2 दफ़ा अबशर के जरिए एक्सटेंड किया जा सकता था। अभी उसके बाद उसको कम करके 2 माह कर दिया गया। 2 माह से भी विजिट वीज़ा को कम करके उसको 30 दिन कर दिया गया, जो कि मज़ीद 30 दिन के लिए एक्सटेंड हो सकता था। अभी फ़िलहाल उसकी हज की वजह से एक्सटेंशन बंद हो चुकी है, या एक्सटेंशन जिनकी जवाज़ात के थ्रू भी हो रही है उनकी एक्सटेंशन सिर्फ 3 अप्रैल 2026 तक हो रही है। और क्योंकि उसके बाद तमाम किस्म के उम्रा वीज़े और विजिट वीज़े बंद हो जाएंगे। और विजिट वीज़े पर अगर कोई लोग ओवर स्टे करेंगे तो उन पर जुर्माने, और जो उनको विजिट वीज़े पर जिसने यहाँ पर बुलाया है, यानी कि उनका किसी के हस्बैंड ने बुलाया है, तो वो उनका जो कफ़ील होगा, यानी कि वो खुद बंदा जो विजिट वीज़े पे बुला रहा है, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सऊदी अरब में काफ़ी ज़्यादा पिछले 1-2 साल के साथ जब हज जाता है तो विजिट वीज़ा पर पाबंदी आयद की जाती है, लेकिन कभी भी विजिट वीज़ा को मुकम्मल तौर पर बंद नहीं किया जाता। लेकिन इस दफ़ा से विजिट वीज़ा की एक्सटेंशन और इसको मुकम्मल तौर पर बंद किया जा रहा है। सऊदी हुकूमत हज को अच्छे तरीके से करना चाहती है, क्योंकि विजिट वीज़ा पर लोग यहाँ पर आते हैं और उसके बाद हज किसी न किसी तरीके से छुप छुपा कर हज करने की कोशिश करते हैं विजिट और उम्रा वाले, तो जिससे काफ़ी ज़्यादा अमवात भी हुई थी। तो सऊदी हुकूमत इन सब चीज़ों से बचने के लिए इसको बंद कर रही है, और उसके बाद हज के बाद दोबारा से इसको वो ओपन किया जाएगा। हज के बाद जैसे ही इसके बारे में अपडेट आएगी वो भी आपको इन्फो टीवी पे मिलेगी। लेकिन फिलवक़्त जिन लोगों के वीज़ा एक्सटेंड होने वाले हैं तो वो याद रखें कि वीज़ा एक्सटेंशन भी 3 अप्रैल तक होगी। इसलिए अपनी फैमिली को, जिनकी फैमिलीज़ यहाँ पर मौजूद हैं,
وہ چاہیں تو ان کو جو ہے اس سے پہلے یا تو ان کو اپنے جو ہے وہاں پر بھیج دیں. اگر کسی کا ایکسٹینشن اس کے نزدیک ہے یا پہلے ہے تو اپنا اسی ڈیٹ کے حساب سے بندوبست کر لیں. بڑھتے ہیں مزید خبروں کی طرف. مکہ مکرمہ حلال فورم کا تیسرا ایڈیشن، پالیسی سازوں، کاروباری اور مالیاتی ماہرین کی شرکت. وزیر تجارت ڈاکٹر ماجد عبداللہ جو قصبی ہیں، ان کی زیر نگرانی مکہ مکرمہ میں جو ہے حلال فورم کے تیسرے ایڈیشن کا آغاز ہوا. 2 روزہ فورم کا سلوگن حلال ایک ماہرانہ صنعت رکھا گیا. سرکاری خبر سے ایجنسی ایس پی کے مطابق فورم کا تیسرا ایڈیشن مکہ ایوان صنعت اور تجارت کے ایگزیبیشن اینڈ ایونٹ سینٹر میں منعقد کیا گیا اور فورم کا انعقاد منافع اقدام کے تحت کیا جا رہا ہے، جس میں حلال معیشت جو ہے اس کے مستقبل پر غور اور تجربات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. ایک ہفتے میں 21,000 سے زیادہ 21,029 جو ہے اقامہ اور لیبر قانون کی خلاف ورزی کرنے والے غیر ملکی گرفتار کر لیے گئے. سعودی عرب میں رہائش، مزدوری اور سرحدی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کی نگرانی اور گرفتاری کے لیے مشترکہ فیلڈ مہم کے دوران سعودی عرب میں 21,029 گرفتاریاں ہوئیں. اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ 12,875 رہائشی نظام کی خلاف ورزی کر رہے تھے، جبکہ 4,778 سرحدی نظام کی خلاف ورزی کر رہے تھے. 3,376 لیبر لاء کی خلاف ورزی میں ملوث پائے گئے. سرحد عبور کر کے سعودی عرب میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہوئے 2,307 افراد پکڑے گئے اور جن میں سے 47% یمنی تھے، 52% ایتھوپین اور 1% دیگر نیشنلٹی سے تعلق رکھتے تھے. 75 لوگ ایسے بھی تھے جو غیر قانونی طور پر سعودی عرب کی سرحد پار کر کے جانے کی کوشش کر رہے تھے. اور اس کے علاوہ 29 لوگوں کو رہائش، لیبر اور ٹرانسپورٹ کی سہولت دینے پر بھی گرفتار کیا گیا. اعداد و شمار سے پتہ چلا ہے کہ اس قاعدہ ضوابط کے مطابق جو ہے 23,313 جو ہے جن کے خلاف ابھی کارروائی جاری ہے، ان میں 22,040 مرد ہیں اور 1,272 جو ہے وہ خواتین ہیں. 16,121 افراد ان کو جو ہے ڈاکومنٹ حاصل کرنے کے لیے اپنے ایمبیسی سے رجوع کرنے کا موقع دیا گیا اور اس کے علاوہ 13,200 جو ہے 13 کو ڈیپورٹ کر دیا گیا. 2,270 خلاف ورزی کرنے والوں کو جو ہے ان کے ٹریول ڈاکومنٹ مکمل ہو رہے ہیں. اور وزارت داخلہ نے تصدیق کی ہے کہ جو کوئی بھی سرحدی حفاظتی نظام کی خلاف ورزی کرنے والوں کو سعودی عرب میں داخل ہونے کی سہولت فراہم کرے گا، ان کو ٹرانسپورٹ دے گا، رہائش دے گا، اسے 15 سال تک قید اور 10 لاکھ ریال تک کے جرمانے کی سزا دی جائے گی. وہ ملک جہاں پاسپورٹ رکھنے والے فالکنرز جو ہیں جہاز میں اپنے مالک کے ساتھ سفر کرتے ہیں. یہ کوئی معمولی منظر نہیں ہوتا جب کسی ایئرپورٹ پر ایک باز اپنے مالک کے بازو پر سکون سے بیٹھا فلائٹ کا انتظار کر رہا ہو، بالکل ایسے جیسے وہ بھی ایک عام مسافر ہوتا ہے. یہ پرندے پنجرے میں بند ہو کر یا سامان کے حصے میں نہیں جاتے، بلکہ جہاز کے کیبن میں اکثر اپنے مالک کے ساتھ والی سیٹ پر سفر کرتے ہیں. مشرق وسطیٰ کی روایت سے ناواقف مسافروں کے لیے یہ منظر حیران کن ہوتا ہے اور یہی تجربہ ان کے سفر کی ایک یادگار کہانی بن جاتا ہے. یہ انوکھا رواج جو ہے UAE میں بھی پایا جاتا ہے، اور جہاں حکومت باضابطہ طور پر بعضوں کو پاسپورٹ جاری کرتی ہے، جیسے کہ سعودی عرب میں اونٹوں کو بھی پاسپورٹ جاری کیا گیا. اور UAE میں باز رکھنا محض ایک مشغلہ نہیں بلکہ صدیوں پرانی روایت ہے جو بدوی تہذیب سے جڑی ہے. اور سعودی عرب میں بھی فالکن فیسٹیول جو ہے باقاعدگی سے ہوتا ہے. ماضی میں یہی تربیت یافتہ باز صحرائی ماحول میں شکار اور بقا کے لیے استعمال جو ہے وہ کیے جاتے تھے. آج بھی ان پرندوں کو اسی احترام اور ثقافتی اہمیت کے ساتھ دیکھا جاتا ہے. بعضوں کو پاسپورٹ اس لیے درکار ہوتا ہے تاکہ وہ بین الاقوامی یعنی کہ انٹرنیشنل ٹریول کر سکیں. اور اس کے علاوہ یہ جو پرندے ہیں یہ اکثر تربیت یافتہ مقابلوں، افزائشی پروگراموں اور طبی معائنے کے لیے مختلف ممالک جو ہیں اس میں جاتے ہیں. عالمی سطح پر جنگلی حیات کے تحفظ کے قوانین کے بغیر ڈاکومنٹ سفر ممکن نہیں. اسی ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے UAE نے فالکن پاسپورٹ کا نظام متعارف کروایا. اس پاسپورٹ میں باز کی نسل، جنس، رنگت اور اس کے علاوہ شناختی نشانات، مائکرو چپ کا نمبر بھی درج ہوتا ہے. یہ نظام غیر قانونی جنگلی حیات کی تجارت کی روک تھام میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے اور حکام کو یقین دلاتا ہے کہ پرندہ قانونی طور پر لایا گیا ہے. خلیجی ممالک کی بعض ایئرلائنز جن میں اتحاد ایئرویز ہے اور قطر ایئرویز شامل ہیں، بعضوں کو کیبن میں سفر کی اجازت دیتی ہیں. دوران پرواز بعضوں کو پرسکون رکھنے کے لیے ان کے آنکھوں پر ایک خاص قسم کا جو نقاب ہے وہ پہنایا جاتا ہے. یہ پاسپورٹ نظام قدیم روایت اور جدید انتظامی قوانین کا حسین امتزاج ہے. یونیسکو بھی فالکنری کو عالمی غیر مادی ثقافتی ورثہ تسلیم کر چکا ہے. ٹورسٹ کے لیے ایئرپورٹ پر پاسپورٹ کے ساتھ سفر کرتا باز دیکھنا نہ صرف حیرت انگیز بلکہ اماراتی ثقافت کی گہری جھلک بھی پیش کرتا ہے.
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.